दफ़ा कहने नमस्कार आदाब, मैं हूं तौसीफ हमदानी, विंग्स टीवी से इस वक्त दिल्ली से बराह रास्त मुखातिब हूं। मेरे साथ कश्मीर की एक जाने मानी कानूनी हस्ती और पीपल्स कॉन्फ्रेंस के एक सीनियर लीडर, वहाँ के पार्लिमानी अमूर के पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सदर। आज जो कल कॉन्फ्रेंस एक हुई थी जहाँ पे कश्मीर अमूर पे बात हुई है, आर्टिकल 37 और बहुत सारे मामला जो कश्मीर में इलेक्शन से रिलेटेड और बहुत सारी चीज़ें से रिलेटेड, आज इन्हीं से बात करेंगे कि वहाँ क्या डिस्कशन हुई और पीपल्स कॉन्फ्रेंस का मौक़िफ़ क्या है। निज़ाम साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत। आपका शुक्रिया, आपने बुलाया। हुजूर, मुझे ये बताइए कि जो इस वक्त, पहले हम अब आम पॉलिटिकल बातें करेंगे फिर इस पे आते हैं हम, इस वक्त जो पीपल्स कॉन्फ्रेंस का मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि इलेक्शंस नहीं हो रहे हैं और इस वक्त कोई जो भी PAGD था उससे भी बाहर पीपल्स कॉन्फ्रेंस आ गई, लेकिन इस वक्त जो बुनियादी मौक़िफ़ है पीपल्स कॉन्फ्रेंस वो क्या है? देखिए, सियासी जमातों के मौक़िफ़ बदलते नहीं हैं, स्ट्रेटजीज़ बदलती हैं, मौक़िफ़ नहीं बदलते हैं। जब से पीपल्स कॉन्फ्रेंस बनी है, मौक़िफ़ एक ही है कि हिंदुस्तान के आईन के तहत मिली गारंटीज़, जो उस वक्त जब पीपल्स कॉन्फ्रेंस बनी समझा जाता था कि उनको इरोड किया जा रहा है। तो पीपल्स कॉन्फ्रेंस की बुनियादी जो बुनियाद है वो इसीलिए बनी कि इसीलिए पार्टी वजूद में आई कि इस इरोजन को रोका जाए, इस पे आवाज़ उठाई जाए। दूसरा, उस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस इक़्तिदार में आई थी विथ ए पब्लिक मैंडेट, और एक्सपेक्टेशन ये था कि वो लोगों को जमहूरी आदाब से वाकिफ़ कराएंगे, जमहूरियत में जितनी सहूलियात हुकूक हैं उनसे उनकी शनासाई होगी लोगों की, क्योंकि बड़ी देर तक उनको उससे अलग रखा गया था। लेकिन लगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस भी रिवायती वो जो सरोगेट्स हैं दिल्ली के, उन्हीं की तरह लोगों को हाँकने की कोशिश कर रहे थे, उनका मैंडेट एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रहे थे। तो उस वक्त अब्दुल गनी लोन ने यही मुनासिब समझा कि इन दो चीज़ों को लेकर डेवलपमेंट तो होता ही होता है, डे टू डे इश्यूज़ होते ही होते हैं, रूरल बेस के लोग थे नेगलेक्टेड उनके हवाले से, लेकिन बुनियादी मौक़िफ़ यही कि कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो हमें वादे दिए गए, हुकूक दिए गए, गारंटीज़ दी गई, उनसे ना छेड़ा जाए। दूसरा, जमहूरी आदाब जो हैं पूरे मुल्क में, जिस तरह हुकूक बाकी लोगों को मैसर है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों को भी मिले। ये हमारा बुनियादी मौक़िफ़ था और यही बुनियादी मौक़िफ़ आज भी है। हालांकि वक्त बहुत बदल गया है, तकाज़े बदल गए हैं, उसमें स्ट्रेटजीज़ बदली रही होंगी ड्यूरिंग द चेकर्ड कोर्स, लेकिन मौक़िफ़ से इन्हिराफ बिल्कुल नहीं है। पीपल्स कॉन्फ्रेंस का मौक़िफ़ समझाने के लिए शुक्रिया, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ, जब लोन साहब का असैसिनेशन हुआ, आप उनके देरीन वर्कर उनके साथ रहे, काम उनके साथ किया, लेकिन सजाद गनी लोन का जो मौक़िफ़ है वो क्यों, वो एक बहुत बड़ी आवाम की ये राय है, वो बहुत डिफरेंट है अपने वालिद से? मेरा ख्याल है वो मौक़िफ़ से वो बिल्कुल अलग नहीं हुए हैं। अब्दुल गनी लोन साहब की लीगेसी वो चला रहे हैं, बड़ी दयानतदारी से चला रहे हैं, और जो उनकी बेस रही है, जो इनका स्ट्रगल का सेंटर रहा है कुपवारा, वहाँ के लोगों की खिदमत में वो जुटे रहे सजाद लोन साहब। मुश्किलात के बावजूद, बाप का साया चला गया, पार्टी तकसीम हो गई थी, हम जैसे लोग भी भाग गए थे, क्योंकि वो तो उस वक्त इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं थे, लेकिन तब भी लोगों की तरफ उनका ध्यान जुटा रहा, अपनी बाप की लीगेसी की तरफ जुटा रहा। थोड़े इख्तिलाफात उनके आपस में भी रहे, लेकिन उसने सबसे ज़्यादा काम किया कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस की जो बुनियाद है वो कायम रहे और एक्सपेंशन इसमें हो, और ये अल्टरनेटिव एक बने जो सही मानों में लोगों को हिंदुस्तान की यूनियन में एक बाइज़्ज़त डिग्निफाइड मुकाम दिला सके। उससे उनका इन्हिराफ बिल्कुल नहीं। वहाँ जब वो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आए तो उस वक्त दिल्ली में यूपी की इसकी बीजेपी की सरकार बनी थी, नए थे मोदी साहब, उनको एक मैसिव मैंडेट मिला था। तो सिर्फ सजाद लोन साहब ही नहीं, मुझे कश्मीर का एक लीडर बताओ जिसने उनकी तारीफ़ें नहीं की, उनके हक़ में दो बोल
نہیں بولے. سجاد صاحب نے تو بولے, ادھر سے بی جے پی نے ان کو کیا دینے کی کوشش کی وہ الگ بات ہے. اس کے میرٹ کو دیکھ کے یا اس پہ تھوڑا کچھ پتہ نہیں کیا ہے, ایک ہوپ تھا, وہ بھی ادھورا ہی رہ گیا سارا. لیکن باقی لوگوں کے ساتھ ان کا رشتہ بنا, الائنسز بنی, ایک ساتھ چلے. اتنا تو سجاد صاحب مجھے نہیں لگتا اتنا آگے چلے. کشمیر کے ایک طبقے کی یہ رائے ہے کہ سجاد غنی لون بی جے پی کی طرف زیادہ جھکاؤ رکھتے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے. ایک پرسیپشن پیدا کیا جا رہا ہے. ایک پرسیپشن یہ ہے کہ الطاف بخاری صاحب 99% بی جے پی کے. پرسیپشن یہ ہے کہ شاید فاروق عبداللہ صاحب جا رہے ہیں. ایک پرسیپشن یہ ہے کہ شاید اندر سے محبوبہ بھی اپنے رشتوں کو خراب نہیں کی جائے. میں ایک مجبوری سمجھاؤں آپ کو, ایک ڈفرنس بھی ہے, کمپلشن بھی ہے. لیکن نو مین اسٹریم پارٹی which is in electoral politics in Jammu and Kashmir can ever afford to be outside system. Once they are outside system, their claim as a mainstream party is lost. One, ایک یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. You can be part of system, you have to be part of the system. And when you are part of the system, you are seen closer to dispensation that's at the helm. آج بی جے پی ہے, اس سے پہلے کانگریس تھی. کب کانگریس سے الگ سمجھا گیا نیشنل کانفرنس کو؟ مفتی صاحب تو خود کانگریس کے ہی تھے. کب ان کو الگ سمجھا گیا سسٹم سے؟ البتہ ان کی آواز زیادہ ہے. یہ ایک فلیجلنگ پارٹی ہے, سٹرگل کی ہے, اس کا لیڈر اسیسینیٹ ہوا ہے, ان کا وبھاجن ہوا. اس وجہ سے شاید لپ ٹو لپ زیادہ باتیں ان کی نہیں چلتی ہیں جتنا نیشنل کانفرنس کی چلتی. ان کے ورکر تو قسمیں اٹھا کے, پی ڈی پی کے دوسرے تیسروں کے قسمیں اٹھا کے بولیں گے, کریں گے وہی جو کرنا ہے. سجاد لون سے 100 گنا زیادہ, لیکن قسمیں اٹھائیں گے ہم ہی نہیں کرتے. شاید ان کی بات سنی جاتی ہے. اینڈ جو پروپیگنڈا ٹولز ہیں نئی دلی کے, لگتا ہے وہ بھی فیور ہی کرتے ہیں ان لوگوں کو. سجاد ان کو زیادہ فیور نہیں کرتے ہیں. جو کل پروگرام تھا, اب پیپلز کانفرنس نے اپنا موقف رکھا, وہ کس طرح کا موقف تھا؟ کون سا موقف؟ جو کل جو یہاں کانفرنس آئی, آپ کو بلایا گیا ایز اے ممبر اس میٹنگ میں, آپ نے کیا اپنی بات کیسے؟ یہ موقف کہ جس ڈھنگ سے 370 اور 300 اور 35 سے ہٹایا گیا وہ انکانسٹیٹیوشنل. پارلیمنٹ میں ہماری وائس نہیں تھی. جو لوگ تھے انہوں نے بولا نہیں, اور آج وہی دفاع کرنے آئے ہیں جو پہلے بھی دفاع کرتے آئے تھے. ایسے ہی پوسچرنگ, دفاع کبھی کیا نہیں. جب پارلیمنٹ میں بھی تھے تو نہیں کیا. اتنی وائس بھی ان کی بھی نہیں تھی. ان کی بھی کون سنتا. انہوں نے فیصلہ کیا تھا, ان کا ایجنڈا تھا. دے ور کمیٹڈ ٹو پیپل آف انڈیا. ہمیں لوگوں ہندوستان کے عوام سے گلا ہے, سرکار سے نہیں. سرکاروں نے وہی کیا جو کانگریس نے کیا, وہی بی جے پی نے کیا. جو کچھ رہ گیا تھا انہوں نے ہٹایا. جو 95% تھا وہ کانگریس نے آہستہ آہستہ ہٹایا. ایک ہی بات ہے, انہوں نے ہمارا جامع ایک ہی دفعہ اتارا, انہوں نے چیتھڑے کر کے اتارا. فرق اتنا ہی ہے, دونوں نے ایسا ہی کیا. باقی رجیمز نے بھی, جو بیچ میں بھی پرائم منسٹرز آ گئے, ان کا بھی لپ سروس ہی تھا کشمیر کے تئیں, کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز کے تئیں. کیونکہ ایک مائنڈ سیٹ بنا ہے کہ ایگزسٹنس آف another state within the state پرہیپس ایک ڈبل اتھارٹی پیدا ہوتی ہے کانسٹیٹیوشنل لینگویج میں جب وہ بات کرتے ہیں. دوسرا وہ کہتے ہیں دس از سب نیشنلزم ڈز ناٹ سوٹ آور نیشنلزم. تو فرق کچھ نہیں ہے. کاؤنٹر سوال ہے اس پہ میرا. وہاں پہ بی ڈی سی الیکشن ہوتا ہے, وہاں پہ ڈی ڈی سی الیکشن ہوتا ہے, ایون پارلیمنٹ الیکشن بھی ہوتا ہے. لیکن کیا آپ اس چیز کو اپنا ایک ٹول بنا کر سپریم کورٹ کے پاس نہیں جا سکتے ہو کہ, یا سپریم کورٹ آف انڈیا کے پاس یہ نہیں جا سکے الیکشن کمیشن آف انڈیا ہمیں الیکشن نہیں دیتا ہے, کیونکہ اس وقت جو ذمہ دار اتھارٹی وہ الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے, وہ پرائم منسٹر تو نہیں ہے. لیکن کیا آپ نے ان سپریم کورٹ سے نہیں جا سکتے تھے؟ مجھے نہیں لگتا لیگلی الیکشن کمیشن کے خلاف آپ جا سکتے ہو سپریم کورٹ میں. یو کانٹ ہیو اے ڈائریکشن فرام سپریم کورٹ فار دی الیکشن کمیشن بیکاز دیٹ از ان اٹ سیلف اے سپریم اٹانومس باڈی. جو ان کے جورسڈکشن میں ہے, دے ہیو ایبسلیوٹ اتھارٹی. البتہ بھروسہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن ہیز بین انڈیپینڈنٹ ان انڈیا, ول ریمین انڈیپینڈنٹ. پرہیپس اس انڈیپینڈنس, اس نوشن کی وجہ سے الیکشن جب بھی ڈیو ہوں کرائے جائیں گے ڈسپائٹ ڈیفیکلٹیز. کیونکہ جموں کشمیر میں ڈسپائٹ ڈیفیکلٹیز الیکشنز ہوئے ہیں.
when guns were roaring elections हुए, when violence was there elections हुए, जब पंचायत का इलेक्शन होगा जो ग्रास रूट पे होता है, जहाँ पार्टिसिपेशन ज़्यादा है, जहाँ वल्नरेबिलिटी ज़्यादा है, जहाँ सिक्योरिटी 1000 गुना स्ट्रेच की जाती है, जहाँ कंसेशंस अगर आपको देने होंगे फॉर मोटिवेटिंग पीपल टू बी इन द इलेक्शंस, वो असेंबली से 1000 गुना. लेकिन असेंबली इलेक्शन इसलिए नहीं किए जाते हैं कि असेंबली जैसी वैसी भी हो नोशनल, लेकिन वो एक लेजिस्लेटिव बॉडी होती है. दे मेक लॉज regarding their own affairs within the constitution in the state as per the business rules. They make laws, and they don't want that we should make laws. People of Kashmir should make certain laws for themselves which other states are allowed to do. Perhaps it doesn't suit Delhi. They want to make every law by themselves unilaterally without involving us. That's why elections are not held. But there is a petition in Supreme Court, and everybody's notion was that this is an independent autonomous body. Supreme Court, the highest body to do justice, they will take a call because it's about the people who suffer, who are denied the basic fundamental right to represent themselves, to vote, to elect their own government, and above all, to be equally participants in democratic process. कल तकरीबन जो जम्मू कश्मीर की जब सबसे मतलब जितनी भी सियासी जमातें हैं वो यहाँ आए, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स आए, आपने सबों ने अपनी बात रखी होगी. लेकिन क्या इससे एक नया कंसेंसस शुरू हो चुका है कि जो PAGD था, क्या दोबारा कोई ऐसा ग्रुप बने? देखिए, PAGD है अभी 2 पार्टियों का ही है, और तारिक आमी साहब और कौन से हैं, मुजफ्फर शाह साहब, मोर और लेस 2 इंडिविजुअल्स, 1 पार्टी, another party. क्यों नहीं कर पाए हो? ये यही हुआ कि एक्सेशन जिन्होंने किया, एक फरीक तो था ही दिल से खराब, दूसरे को भी चलना नहीं आया. Could they save us? फिर अकार्ड किया, एक फरीक को माना, क्योंकि इंदिरा जी ने उस वक्त भी बोला घड़ी की सुइयां वापस नहीं जाएंगी. She was not willing to give any concession to Kashmiris, even if Sheikh Abdullah would have made another turnaround. नहीं किया. इसको क्या चलना है? आपका कहने का मतलब है नेशनल कॉन्फ्रेंस बोलो उसके लायक नहीं, चलना ही नहीं आता हूँ. Could they protect a single right of Kashmiris? ठीक है, पैसा आया, मैं नहीं मानता हूँ हर कोई करप्ट है, जो LG साहब बोलते हैं, जो दिल्ली वाले बोलते हैं हर कश्मीरी करप्ट है, हर रिजीम में करप्शन हुआ, रूल्स फ्लाउट हुए, नेपोटिज्म हुआ, फेवरेटिज्म हुआ. आई डोंट बाय दैट. या इंस्टीट्यूशंस नहीं चले, या डेवलपमेंट बिल्कुल ही नहीं हुआ, सारा पैसा घपला हो गया. वहाँ रोड्स हैं, वहाँ स्कूल्स हैं, वहाँ कॉलेजेस हैं, वहाँ यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ सेक्रेटेरिएट में फंक्शनिंग होता चला है बेटर देन वी हैव नाउ. डिलीवरी सिस्टम ठीक था, ऐसा कुछ नहीं है. एक रिप्रेजेंटेटिव कैरेक्टर एक था, लोगों का एक कुशन था, ऑडियंस था, इन्वॉल्वमेंट था. वो कैसे आप डिमीन करते हो, अंडरमाइन करते हो? हैविंग सेड दैट नेशनल कॉन्फ्रेंस जो बेसिक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी उन्होंने दी और फ्लक्चुएट की फ्रॉम टाइम टू टाइम, दे शुड एक्सेप्ट द फेलियर. They should accept the failure. Other parties who were mandated. देखिए, सजाद लोगों को क्या कसूर कर रहे हो? Was he ever mandated to take a decision on political issues? Never. He never had that kind of a majority, that kind of popularity, that kind of public support. He was either 1 or 2. But those who were above 50, above 60 in numbers, with 2/3 majority, those who passed resolutions, did they follow that? Those who made a resettlement bill, did they follow that? Could they protect that? Could they bring to us those laws once made by a competent legislative body? Was that also not a hocus? The absence is worse. The presence was a failure. LG इंतज़ामिया पे आपकी क्या नज़र है? LG इंतज़ामिया के जो काम काज है, बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स के कार्ड कैंसिल हुए, बहुत सारे बच्चे बंद है, लोगों और हुकूमत ऑफिस, मैं इसको कहूँगा जो अफसरशाही हुई है, उस पे पीपल्स कॉन्फ्रेंस क्या राय रखती है? देखिए, हम ये नहीं कहें कि कुछ भी नहीं होता है, होता तो है.
ہوتا تو ہے لیکن جو بھی ہو وداؤٹ پارٹیسپیشن اینڈ کنسنٹ اور وداؤٹ آسکنگ دی بینیفیشریز دی اسٹیک ہولڈرس، اس کا کیا معنی ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ کیا کنگس اپنے رعایا کی کا خیال نہیں رکھتے؟ بٹ وائی از کنگ شپ ایبہرڈ؟ کیا آٹوکریٹس ڈکٹیٹرس اپنے رعایا کا خیال نہیں رکھتے؟ کیا وہاں وزیر افسر نہیں ہوتے؟ کیا لوگوں کو راشن نہیں ملتا ہے ان کے رژیم میں؟ کیا ان کا پیٹ نہیں بھرا جاتا ہے؟ لیکن جو سیلف ریسپیکٹ ہوتا ہے فار پرسنل انیشیٹو اینڈ انوالومنٹ، وہ ایبسنٹ ہوتا ہے. دیٹس اگینسٹ ہیومن نیچر، اگینسٹ بیسک پرنسپلز آف لبرٹی which human being has a right to. It's not because of certain constitutions only. It's a natural right, a universal right. Every human being wants to be on his own, free, with his own initiative, not to be dictated with five stations, with assertions, with state power. ایسا تھوڑا ہی ہوتا ہے. آخری سوال میرا، پیپلز کانفرنس تیار ہے الیکشن کے لیے، اور آپ کی نظر میں کب ہو رہا ہے الیکشن؟ اگر مجھ سے آنیسٹلی پوچھے کہ مجھے دور دور تک نظر نہیں آ رہا ہے، بیکاز دے آر ناٹ ہولڈنگ. میں نے جو آپ کو پہلے ہی بولا کہ ول دے الاو us to make laws, make noise on our own issues which they dislike? Will they like that? A din in the democracy is an asset. Is it straight, inherent trait? Din should have been heard, but have they that much of patience and that much of generosity? Have they? I don't think they have. یہ اس کوشچن کا ایک اور پارٹ بتاتا ہوں. ہندوستان کی جو مائنارٹی ہے اس وقت، کیا پیپلز کانفرنس اس اگر آپ نیشنل لیول پہ بات کریں گے تو کیا پیپلز کانفرنس سمجھتی ہے کہ مودی سرکار مائنارٹیز کا خیال رکھ نہیں پا رہی؟ Why are they annoyed? Criminal rights تو کانگریس میں بھی ہوئے، اتنی ناراضگی نہیں رہتی تھی نا. آج کیوں دور ہے؟ وہ ان سے پوچھیں، اپنے ضمیر سے پوچھیں کہ کروڑوں کی آبادی جو ہندوستان بنانے میں ہمارے مددگار معاون رہے ہیں، ایکولی ایز اونرز، ایز ریسپانسبل بلڈرس آف دی نیشن، انہوں نے قربانیاں دی ہیں، سبوں سے زیادہ دی ہیں. دوریاں ہوتی رہی، بیچ بیچ میں ناراضگیاں ہوتی رہی، لیکن اتنا نہیں کہ نفرت سے ایک دوسرے کو دیکھا جائے. دوری از ایکسیپٹڈ، ہیٹ از ناٹ ایکسیپٹڈ. نظام الدین صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے سمے دیا. یہ تھے پیپلز کانفرنس کے سینئر لیڈر. انہوں نے بالکل موقف اپنے موقف کو بھی بیان کیا، اور جس طرح کی زمینی صورتحال ہے جموں کشمیر اور ہندوستان کی، آپ ان الفاظوں میں سمجھ سکتے ہو کہ انہوں نے برملا اظہار کیا کہ قانون کے نظر میں ہم اپنے ہندوستان سے کیا توقع رکھتے ہیں، اس حکومت سے کیا توقع رکھتے ہیں. آپ مجھے اجازت دیجیے، آپ ونگس ٹی وی پہ بنے رہیے، آپ کو ہر اپڈیٹ سے آگاہ کیا جائے گا. مجھے اجازت دیجیے، آپ کا بھائی توصیف حمدانی. تھینک